बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक नए वीडियो के साथ हाजिर खिदमत और उम्मीद करता हूँ आप मेरे इस वीडियो को भी उसी तरह पसंद करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स पोस्ट करेंगे। बाद जाके कमेंट्स करेंगे जिस तरह मेरी पिछली तमाम वीडियोज़ को आप लोगों ने सराहा और उसे पे कमेंट्स किए। नाज़रीन, काफ़ी अर्से बाद एक वीडियो बनाने का दिल चाहा, क्योंकि एक दोस्त का बहुत पुरज़ोर इसरार था कि आप वीलॉग तो बनाते हो, आप इस तरफ ध्यान ही नहीं देते जो आजकल हमारे बच्चों के साथ ट्रैफिक पुलिस और दूसरे पुलिस वाले ज़्यादती कर रहे हैं। यानी जिसके पास लाइसेंस नहीं है तो उसका जो है ना FIR काट के उसके अंदर कर देते हैं और सारी ज़िंदगी के लिए उस पर एक ठप्पा लग जाता है। क्या बोलूँ, मसला ये है कि आप लोगों को अब एक ये फॉल्ट नज़र आया है, तो इससे बड़े बड़े फॉल्ट, इससे बड़े बड़े जो है ना वो पाकिस्तान में मौजूद है। सबसे बड़ा फॉल्ट ये थोड़ा है कि एक हमारे साबका वज़ीर-ए-आज़म साहब जो आजकल फिर चौथी मरतबा बनने की तैयारी में है, उन्होंने IPP से डॉलरों में मुआहदा किया जो हम पे मुसल्लत है आज तक। आज सर्दियों में ये पिछला हमारा बिल जो है ना 7,000 के करीब आया, सर्दियों में, जहाँ 700 भी नहीं आता था। वजह क्या है? वही डॉलरों में उनसे मुआहदा और या एग्रीमेंट किया। वजह क्या है कि माशाल्लाह उनके लंदन में आज फ्लैट है। ठीक है, हमारे पाकिस्तान में किसको नहीं पता कि जर्नल लूट रहे हैं, जज लूट रहे हैं, जर्नलिस्ट लूट रहे हैं, ब्यूरोक्रेट लूट रहे हैं। जिसका जहाँ दिल चाह रहा है वो इस मुल्क को लूट रहे हैं। अब एक इसी चीज़ पे देख लें आप, चलें, मैं बिल्कुल 110% आप लोगों से एग्री करता हूँ कि ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। देखें, हमारा एक गरीब मुल्क है। मैं किसी को नहीं कहता, मेरा बेटा माशाल्लाह कद काट में ठीक था, तो उसकी तकरीबन 12 साल उम्र थी, मेरी मजबूरी थी। मैं बाहर सऊदीया में पाकिस्तान को ज़र मुबादला भेजता था, पाकिस्तान को वहाँ के रियाल भेजता था, तो मोटरसाइकिल सिखाई। और वो क्योंकि अब हमारा घर तकरीबन मेन सड़क से 1.5 से 2 किलोमीटर दूर है। अब ज़ाहिर है आना जाना तो लगा ही रहता था, कभी किसकी मिन्नत करें, कभी किसकी मिन्नत करें। भाई आजकल कोई इतना नहीं सुनता, चाहे सगा भाई क्यों ना हो। मैंने छुट्टी आया, मैंने बेटे को मोटरसाइकिल सिखाई और अल्लाह का नाम लेके उसे कहा भी अपना जितनी 3 माह 4 माह छुट्टी उसमें उसे ट्रेन किया। मैंने कहा भी आप अपनी वालदा को, अपनी बहनों को खुद लेके जाओ। एक मसला हल हो गया। लेकिन अब मौजूदा कानून देखें तो ये काम ना करता तो ज़ाहिर है पीछे मिन तरलाई था। ख़ासकर औरतों को बड़ा मसला होता है कि ये क्यों हमारी हुकूमत क्यों नहीं समझती हमारी हुकूमत को, या फिर वो जानबूझ के समझते हुए जानबूझ के गरीबों को तंग करती है। देखें, सीधा सा मसला है, अगर डिफेंस वाला मामला लें तो अफनान वो कातिल है 6 बंदों का, एक का नहीं पूरी फैमिली का, और 14 साल उम्र है, 15 साल है, 16 साल है, लेकिन जिसने दानिस्ता टक्कर मारी है तकरीबन 160 और 180 की स्पीड से, तो वो तो मसला ही कोई नहीं था। यकीन माने चाइना होता या दूसरा होता तो उसी जगह अदालत लगती, उसी जगह फैसला होता, उसी जगह उसे टांग देते। अब उसने जुर्म किया था। अब जुर्म का ये नहीं है कि वो 18 साल से कम है तो जी उसका कुछ नहीं हो सकता। अरे भैया, यहाँ जुर्म दानिस्ता अगर 10 साल का बच्चा भी करे ना, अगर उसे नहीं तो उसके बाप को लटका दो, जुर्म कभी भी नहीं होगा। मैं आज खड़ग सिंह का पढ़ रहा था आज ही, क्योंकि मेरा तो अब मसला ही यही है कि वो चिट्टा अनपढ़ अंगूठा छाप, उससे शौक, उसके मामू को शौक हुआ जी वहाँ पे एक सेशन जज की सीट खाली है, तो जाके उसे कहा जी अपना मेरे भांजे को जो है ना वो जज लगा दो। पहले तो उन्हें हिलो जत की वो जो अंग्रेज़ था, लेकिन फिर चारों चार वो अब ऐसे बंदों को खुश भी रखना होता था क्योंकि वो काफ़ी असर वसूख के बंदे थे, उन्होंने उसे जज लगा दिया। पहला ही केस जो है ना वो कत्ल का आया। अब ज़रा सुनने वाली बात है, तो 4 बंदे थे, एक गरीब औरत रो रही थी कि इसने जो है ना मेरे बंदे को, चारों बंदों ने मार दिया। अब उसने सुना, एक कहता है मेरे हाथ में फलाना था, कुल्हाड़ी नहीं थी, दूसरा कहता है फलाना था। कहता है भी वारदात तो की ना, बंदा तो मरा ना। अब फैसला लिखने लगा तो एक काले कोट वाला उठ के ना उसकी हिमायत करने लगा। कहता है ये कौन है जी? कहता है जी ये यहाँ का वकील है और इनकी तरफ से केस। अच्छा, कहता अच्छा ये भी इन्हीं की तरफ से। कहता वहाँ लाइन में खड़ा हो जाओ जी, 5वां इनके साथ ही चारों को। उसने फैसले में लिखा इन चारों को और इनके साथ हमायती इनके वकील को भी फांसी दे दो। ये रियल हमारी जो है ना तारीख बरे सगीर की है। कहते जब तक खड़ग सिंह जो है ना वो जज रहा, वहाँ
کوئی واردات ایسی نہیں ہوئی کہ انہیں پتہ تھا یہ بندہ لٹکا دیتا ہے۔ چائنا کا دیکھ لیں، میں نے آگاہ کہا تھا کہ ایک بچے کا ریپ ہوا تو انہوں نے 3 گھنٹے میں جو ہے نا فیصلہ کر دیا، بندے کو بلایا اور اپنے ہاتھ سے اسے گولی مار دی۔ پاکستان سے میں پوچھتا ہوں اپنی جوڈیشری سے، سب بڑوں سے، عفنان کا کیا ہوا، جس نے دانستہ طور پہ 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 نہیں 6 بندوں کو گاڑی کو ہٹ کر کے 160 180 کی سپیڈ سے ہٹ کر دیا، تو وہ جو ہے نا وہ ہلاک ہو گئے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ وہیں پہ اسے لٹکا دیا جاتا تو یقین مانے آگے کسی کے جو ہے نا یہ جرات نہ ہوتی۔ لیکن کیا بنا بہاولپور یونیورسٹی کا، کیا بنا اس پیر کا جس نے بچی کو ریپ بھی کیا اور قتل کیا، کیا بنا سیشن جج کی جو بیوی ہے اس کا۔ بھائی یہ اشرافیہ بدماشیہ کا ملک ہے، یہاں غریبوں کا کوئی نہیں ہے، اور اس میں بھی غریبوں کا قصور ہے کہ اپنے حق کے لیے کیوں نہیں کھڑے ہوتے۔ یہ ایک صرف یہی کیس لگا لیں کہ یہ چھوٹے چھوٹے بچوں پہ FIR کاٹتے ہیں، ویسے کہتے ہیں کم سن بچوں پہ کوئی نہیں ہو سکتا، ایسی کوئی قطغن نہیں لگ سکتی، تو اٹھا کے جیلوں میں جیلیں بھری ہوئی ہیں۔ اب بڑا مہربانی کی محسن نقوی صاحب سے نے، جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے یہ آرڈر تو جاری کر دیا، لیکن انہی کا یہ یوٹیوب پہ موجود ہے، فیس بک پہ موجود، انہی کا ایک رشتہ دار جو اندر آیا تو دھڑلے سے انہوں نے اسے چھڑا کے لے گئے۔ یہ ہے پاکستان کا قانون۔ لیکن اس کا وجہ کیا ہے؟ ہماری 24 کروڑ عوام میں سے یار کتنے ہوں گے؟ یہ 24 ہوں گے، باقی تو ہم میرے آپ جیسے ہی ہیں نا۔ کیوں نہیں باہر نکلتے؟ کیوں نہیں سری لنکا والا حال کرتے؟ کیوں نہیں انہیں جوتیاں مارتے؟ یہ تو بھائی آتے ہیں اپنے کیا کہتے ہیں حکمرانی کرتے ہیں، لوٹتے ہیں سب، چاہے نواز ہو چاہے زرداری ہو چاہے دوسرا تیسرا ہو، سب کنجر باہر نکل جاتے ہیں، جیسے آپ کے بیچ میں سے نکلے ہوئے ہیں۔ اب پھر فصل پکنے کا ٹائم آ گیا، یعنی الیکشن آ گیا، اب سب یہ فصلی بٹیرے آپ کو نظر آئیں گے۔ جو ہار گئے وہ پھر باہر چلے جائیں گے، جو اسمبلی میں آ گئے وہ ہم پہ راج کریں گے، پیسے بنائیں گے، بٹوریں گے، پھر باہر نکل جائیں گے۔ وجہ کیا ہے کہ ہم حرکت میں نہیں آتے جب تک ہم عوام اپنا حق لینے کے لیے باہر نہیں نکلیں گے نا۔ اور یقین مانے، میں تو کہتا ہوں، اب یہاں آگے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ یہ سری لنکا سے بھی زیادہ یہاں حال ہوگا اگر ہو گیا تو، کیونکہ اب سوائے بلڈ شیڈ کے اور دوسری مجھے کوئی صورت نظر نہیں آتی، اور سری لنکا تو اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن ہوگا کب کچھ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہ عوام بھی ستو پی کے سو رہی ہے۔ یہ کہ عوام صرف ایک ہی بات کرتی ہے، وہ ساڈے باہر نکلنے نال کی ہوگا، پاجی بہت کچھ ہوئے گا، تسی باہر نکلو تو صحیح۔ یہ جو ہے نا ایک باہر نکلے گا، دوسرا نکلے گا، تیسرا دیکھا دیکھی سب باہر نکل جائیں گے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اپنا جان ہتھیلی پہ رکھ کے، اب یا آپ نہیں یا گاہک نہیں، ڈو اینڈ ڈائی کا مرحلہ بھائی لے کے، سیدھی سی بات ہے۔ اپنا حق لینا ہے، پھر جان کی پرواہ نہیں کرنی۔ اگر آپ اپنا حق نہیں لینا تو پھر ٹھیک ہے، ایسی زیادتیاں برداشت کرتے رہو۔ میں نے آگے کہا کہ یہ سردیوں میں ہمارا 7 سال بل آیا جو گرمیوں میں نہیں آتا تھا۔ وجہ کیا ہے کہ پھر اس نے اکثر فیس بک میں آپ آتا ہی ہے، مثلا اگر 100 روپے کی ضرورت تھی تو انہوں نے 300 روپیہ اکٹھا کر لیا ٹیکس لگا کے، یعنی 200 مزید اوپر سے اکٹھا کر لی، کیونکہ ہم دیتے ہیں، ہم بھاگتے ہیں جا کے بل جمع کراتے ہیں، یہ نہیں سوچتے کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ تو بھائیا یہ جو ہے نا اس پہ غور کریں۔ میں پھر انشاءاللہ اس پہ دوبارہ بات کروں گا۔ غور نہیں کریں گے، باہر نکلیں گے، نہیں نکلیں گے، ہمارے ساتھ یہی ہوتا رہے گا، یہی کچھ ہوتا ہوگا۔ اجازت چاہتا ہوں جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔